काफिर तो नहीं हो सकती। ये सुन्नत यार हजूर ही क्या गया कि बंद होगी तभी तो उन्होंने छोड़ दिया। ये सुन्नत के मुहकम और मनसूख होने को पहचानने का एक है तरीका, वरना कोई सुन्नत नहीं जारी नहीं कर सकता। करते हैं तो लोगों ने उन पर एतराज किया, रद्द किया। बात बेटा समझ आई? जी मौलाना, हाँ बिल्कुल ठीक। जी बारकल्लाह। कुछ और पूछेंगे भाई आप? बस ये पूछना था, एक और सवाल था ये दाढ़ी के हवाले से कि ये मौलाना के आम जो हवारियीन हैं उनकी दाढ़ी एक मुठ नहीं है, तो ये एक मुठ क्या रखना, क्या ये नहीं, ये कोई दीन नहीं, जरूरी है ज्यादा या क्या इसमें नहीं कुछ नहीं जायज दीन भी है में। या नहीं? कोई शख्स दीन में इसकी हद नहीं दिखा सकता। आपको कल तस्वीर दिखाएंगे मौलाना के हवारियों में से एक बड़े हवारी हैं अनवर जावेद साहब, इतनी लंबी दाढ़ी है, उनकी दाढ़ी नाक तक। दिखाएंगे। मेरे बेटे का कद उनकी दाढ़ी से छोटा है। छोटा। अच्छा, माशाल्लाह। मैं कुछ छोटी नहीं करता, मगर ये मसला अपनी जगह पर है कि कोई मिकदार दीन में नहीं आई। दाढ़ी रखनी चाहिए, मुड़ानी नहीं चाहिए। अच्छा, जितनी मौलाना थोड़ी बहुत भी हो, यानी कि अगर नहीं थोड़ी बहुत, बिल्कुल इतनी छोटी नहीं होनी चाहिए। वहाँ लफ्ज तो आते हैं ना कि दाढ़ी को लटकाओ, अरखू के भी आते हैं ना, इसलिए थोड़ी से कोई नीचे लटकी नहीं होनी आपका चाहिए। नाम क्या है भाई? उस्मान कुरैशी बात कर रहा हूँ। उस्मान कुरैशी हैं, अल्लाह की मेहरबानी। अल्लाह का बेटा बात कर रहा हूँ। कहाँ, किनका बेटा है? असुल्लाह कुरैशी साहब। असुल्लाह लतीफ लतीफ साहब हमारे भाई ना, उनका बच्चा चले उस्मान। उनको बताइएगा कि फतावे की सीढ़ियाँ इंशाल्लाह आखिरी दिन देनी है, जुमे को वो अफ्तारी मेरे साथ करें। हाँ, करें करें। चलें जी। आप भी आए उनके साथ है। सही। 4:30 सलाम बजे आ भी जाए, पहुंचा देना, प्रोग्राम तो आ शुरू जाना। करते हैं, प्रोग्राम भी देखेंगे, फिर मिलके अफ्तारी करेंगे। सलाम चलें, पहुँचाना। ठीक है। चलिए मेरा पैगाम दीजिएगा। बारकल्लाह ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी। ये मौलाना एक लफ्ज भाई ने बोला है, मैं उसकी थोड़ी वजाहत चाहूंगा। ये हवारी का लफ्ज किस पैराए इजहार के अंदर उन्होंने बोला जी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। ताहिर साहब सईद बोल रहे हैं फैसलाबाद से। जी जी, सईद अनवर बोल रहे हैं जी फैसलाबाद से। अच्छा भाई फरमाइए। सर हमारे 3 सवाल हैं ज़कात के मसले में। जी कीजिए भाई, तीनों कीजिए। हाँ, एक तो है कि ज़कात से किसी आदमी को उम्रा करवाया जा सकता है? जी मौलाना जवाब दीजिए। ज़कात से हज और उम्रा दोनों करवाए जा सकते हैं, बिल्कुल जायज़ है। मगर देखना तो ये चाहिए कि हज जो है ना, इसको ना भी कोई करे तो खैर है। मुल्क के जो हालात हैं कि लोग तो रोटी को तरस रहे हैं, बहुत बुरा हाल हो गया। इन हालात में अगर आदमी कहता मुझे हज उम्रा करा दो 50-60 हज़ार रुपए, वो तो उसका अपना शौक है, मगर कितने मर रहे हैं अल्लाह के लिए ना। नफली जो है ना हज उम्रे, उनकी बजाय इन गरीबों को देना चाहिए। कितने चूल्हे जलेंगे, अल्लाह से वो दुआएं करेंगे। जो हालात हैं इस वक्त गरीबों के, वो आपसे छुपे नहीं। महंगाई ने कमर तोड़ दिया, बेचारे पता नहीं किस तरह अचार लेकर एक पाव अचार से कई किलो रोटियां खाते हैं। मैं जाती तौर पर जानता हूँ कि बेचारे दुकानों से ले जाते हैं, कोई नहीं, हांडी पका ही नहीं सकते। मगर मुल्क तरक्की कर रहा है, खुशहाली है, खुशहाल पाकिस्तान है, करोड़ों उधर इश्तिहारों पर जाया हो रहा है, इधर लोग भूखे मर रहे हैं। और कुछ लोग कहते हैं जो ज़कात देते हैं ना थोड़े बहुत, ज्यादा तो वैसे ही बेईमान हो गए, बैंकों से निकालवा देते रकम। और अगर कोई देता है तो ये हज उम्रे वाले उठ कर कि हमें दे दो, हम हज उम्रा करें। भाई बच्चियां बैठी शादी के बगैर है, इलाज के बगैर लोग मर रहे हैं, उनका होने दो कुछ। जब मुल्क खुशहाल होगा ना सही मानों में, तो हुकूमत का काम है कि वो बैतुल माल से भी लोगों को या मुफ्त ही जहाज़ों पर सवार करके भेजे, हज और उम्रे कराए। अब तो हज उम्रा कोई तुक नहीं मालूम होता। आप भी महसूस करेंगे कि इन हालात में जबकि दुनिया भूखी मर रही है, हज उम्रे का क्या फायदा होगा? सही है। तो मौलाना साहब दूसरा मेरा सवाल है कि ज़कात के लिए मतलब एक चीज प्रॉपर्टी है, मतलब खरीदी हुई है 1 लाख रुपए की, जी, वो 1 साल या 2 साल बिकती नहीं है, तो उस पे ज़कात जो है वो लाख रुपए में देनी पड़ेगी या जो उसकी मौजूदा कीमत उसकी लगवानी पड़ेगी उस पे देनी पड़ेगी? अगर तो प्रॉपर्टी आपने खरीदी है ना, कहीं अपने लिए रहायश का मकान बनाएंगे और फिर नहीं मौलाना साहब, वो बेचने की नीयत से ली हुई है। बेचने के लिए, वो फिर तजारती माल ही है ना। हर साल जब आए मौसम ज़कात का, सही। आप उसकी मार्केट वैल्यू लगवाएं, सही। उसके मुताबिक ज़कात दें। लाख की है या इससे भी कम आ जाए या बढ़ जाए, जो मौजूदा कीमत है ना उस पर आपने उसकी ज़कात दें। सही। और तीसरा सवाल है कि अगर कोई आदमी मतलब कई सफेद पोश होते हैं, वो हालात उनके ऐसे होते हैं कि वो मुस्तहिक होते हैं, लेकिन वो ज़ाहिरी तौर पे अगर उनको बताया जाए कि ज़कात दे रहे हैं तो वो नहीं लेते, ऐसे आदमी को छुप छुपा के मतलब वैसे आदमी मदद के तौर पे दे सकता है पैसे? आपने बहुत अच्छी बात पूछी। ये गलत ख्याल फैल गया ना कि देते वक्त बताना चाहिए कि ये ज़कात है, ये कहीं नहीं आया। देने वाले को पता होना चाहिए कि मैं ज़कात दे रहा हूँ, उसकी नीयत तो होनी चाहिए। लेने वाले को नहीं बताना चाहिए, उसकी इज्जत नफ्स क्यों मजरूर करनी। और ऐसे लोग जो आपने जिनका जिक्र किया कि वो सफेद पोश हैं, उनको तो बिल्कुल ऐसे तरीका से देनी चाहिए कि वो महसूस ही ना करें कि हमारी को मदद कर रहा है। ज्यादा हकदार वही, मांगने वालों की निस्बत इनके ज्यादा हक है।
اچھا مولانا، یہ کیوں سمجھا جاتا ہے کہ جب تک اگلے بندے کو بتایا نہیں گیا کہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں، آدمی سمجھتا ہے شاید حق ادا نہیں ہوا؟ نہیں، یہ بالکل لوگوں نے اپنی طرف سے بات السلام علیکم، یہ کہیں نہیں ہے۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ تھوڑی تکلیف کریں، اپنے ٹیلی ویژن کی آواز کم کریں۔ ہاں جی، کم کر دی ہے۔ کم کر لیں، سوال کر لیں، پھر تسلی سے ٹیلی ویژن کی آواز زیادہ کر کے ہمیں بھی سمجھ آئے گی، آپ بھی سن سکیں گے۔ جی فرمائیں۔ سورہ یاسین جو ہے وہ ہم گھر میں پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ یہی سوال ہے یا کوئی اور بھی کریں گے آپ؟ ہاں یہی سوال ہے۔ یہی سوال ہے، چلیں اپنے ٹیلی ویژن کی آواز اونچی کر لیں، مولانا جواب دیتے ہیں آپ کے لیے۔ سورہ یاسین کے بارے میں آپ نے بتایا نہیں کہ یہ سوال کیوں پیدا ہوا کہ اپنے گھر میں پڑھ سکتے ہیں؟ یہ کیا ہوا؟ سورہ یاسین یا دوسری صورتیں سارا قرآن پڑھتے رہتے ہیں، کوئی خاص طریقہ ہے کہ لوگوں کو اکٹھے کرنا ہے یا کسی خاص دن پڑھنا ہے یا کسی خاص تعداد میں پڑھنا؟ کوئی بات واضح ہو نا کہ سورہ یاسین کی کیا بات پوچھنا چاہتے ہیں، ورنہ تو وہ قرآن مجید کا حصہ سارا قرآن پڑھتے ہی رہتے ہیں۔ کیا بات ہے آپ کے ذہن میں؟ پوچھے نا۔ جی بند ہو گیا نا جی، وہ اسی لیے انہیں کہا تھا کہ اپنے ٹیلی فون کو بند کر کے نہیں، اب ہم کیا بتائیں، سورہ یاسین جیسے دوسرا قرآن مجید پڑھا جاتا ہے۔ شاید ان کا مقصد اجتماعی طور پر پڑھنے کے بارے میں ہو، چلیے ہم اس کا جواب دیں۔ نہیں، وہ کوئی نہیں پڑھ سکتا۔ یہ جو پڑھنے کا رواج ہے نا کہ عورتوں کو اکٹھا کر رہتے ہیں یا بچوں کو پڑھو جی قرآن مجید یا یہ صورتیں، یہ کوئی دین میں نہیں آیا۔ جس نے پڑھنا اپنے طور پر پڑھتا رہا۔ مولانا جب ہم نیا مکان یا دکان بناتے ہیں اور اس کی رینوویشن کے بعد ہم اس کے افتتاح کے لیے سب سے پہلے ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ یہاں قرآن کریم کی تلاوت کر لی جائے اجتماعی شکل کے اندر۔ نہیں، یہ نہیں چیزیں ٹھیک، ایسی اجتماعی جو ہے نا تلاوت، اس کا کوئی وجود نہیں۔ آپ 2 رکعت نماز پڑھیں، برکت کی دعا کریں، خود قرآن مجید پڑھیں، ذکر اذکار کریں، انشاءاللہ اللہ فضل فرمائے۔ یا کچھ لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ جب تک آپ جیسے کسی محترم عالم دین کو بلا کے وہاں دعا نہ کروائی جائے تو باضابطہ افتتاح ہی نہیں ہوتا۔ چلو یہ کوئی بات اتنی غلط نہیں، مگر اس میں 2 خرابیاں ہیں نا کہ اگر وہ سمجھتے ہیں میں محترم ہوں تو یہ خیال ہی ان کا ہو سکتا ہے اللہ اپنا دے میں منافق ہوں، کوئی یقین ہے۔ دوسری طرف اگر میں خود اعلان کرتا پھروں کہ میں بڑا محترم ہوں مجھے لے جایا کرو تو میں غرور میں مبتلا ہوں، متکبر ہوں۔ یہ مقام صرف اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا کہ ان کو لوگ لے جاتے تھے گھر میں کہ حضور آئیں ہمارے گھر میں برکت کے لیے نماز پڑھیں، تو آپ تشریف لے جاتے تھے، پھر لوگ بھی پیچھے کھڑے ہو جاتے تھے گھر والے، آپ نماز پڑھتے تھے، ان کو یہ دعا کرتے تھے۔ رسول اللہ کا معاملہ تو بالکل واضح اور کلیئر تھا، وہاں تو شک شبہ اگر ہوتا کہ اللہ کے پیغمبر ہی دین ہی برباد تھا۔ اب بعد والے اگر خود کہتے ہیں میں ولی ہوں، وہ دجال ہو گئے، اور اگر لوگ سمجھتے تو ان کا خیال ہی ہے، کیا پتا یہ ولی ہے یہ شیطان ہے۔ جی السلام علیکم، جی آواز تھوڑا اونچا کیجیے بھائی، بات کو سمجھنا چاہیے۔ وعلیکم السلام۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کسی نے حضرت ابوبکر عمر کا ہاتھ مولانا صاحب لوگ جانتے تھے رسول تھے، یہ فرمائیے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وضو کر کے ٹاول کے ساتھ منہ صاف کرنا چاہیے یا نہیں؟ ٹھیک ہے، وضو کے بعد رومال استعمال کرنا نہ منع ہے نہ حکم ہے۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ منع ہے، وہ کہتے ہیں اگر پوچھ لیا تو جو پانی جب تک رہتا ہے یہ نیکیوں میں تولنا تھا، ایسی ضعیف روایتیں میں سے وہ بھی غلط کہتے ہیں۔ اگر گرمی ہے آپ پوچھتے ہیں یا سردیوں میں ٹھنڈک لگتی ہے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر نہیں پوچھتے ویسے ہی رہنے دیتے وہ بھی جائز ہے، مسئلہ کوئی نہیں۔ رومال کا استعمال منع نہیں ہے، حکم بھی کوئی نہیں، جیسے جی چاہے کسی کی پسند ہے کر لیں، ہاں پوچھیں اور بات پوچھیں۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی، خدا حافظ۔ یہ ہواری والی بات میں نے پوچھی تھی، یہ لفظ بڑا ڈاڈا انہوں نے استعمال کیا تھا۔ یہ عثمان قریشی جی صاحب السلام میں بڑے علیکم۔ معنوں میں وعلیکم السلام سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ، مولانا صاحب بیٹھے ہیں؟ جی الحمدللہ بیٹھے ہیں۔ اچھا سر، ایک سوال کا جواب بتائیے گا جی کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، ہاں ہاں آواز آ رہی نا میری؟ بہت آ رہی آ رہی۔ جب نماز پڑھتے ہیں تو سلام سے پہلے اگر ہم اردو میں دعا کر لیا کریں تو یہ صحیح ہے؟ صحیح ہے، جو نماز مسنون ہے نا وہ تو پہلے ساری وہی پڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ اردو میں بھی دعا کرتے جائیں، رکوع میں سجدوں میں جائز ہے۔ سبحان رب العظیم پڑھ لیں، بعد میں ایک بار درود شریف بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، پھر دعائیں کرتے رہیں، اپنی زبان میں بھی کریں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سجدے میں پہلے وہ کام کریں وہاں جو دین میں بتایا گیا، اس کے بعد اپنی زبان بھی استعمال